अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं आप न्यूज़ और मैं हूं बिलाल हैदर। सबसे पहले आपकी हेडलाइंस। तहसील कोट मोमन जिला मखदूम मुनीर किराना स्टोर ने इसराइली मसनूआत का बाइकआउट करते हुए कोका स्प्राइट का स्टॉक तलब कर दिया। इस मौके पर सेठ मुनव्वर हुसैन, बाबर मुनीर, अहमद डॉक्टर और डॉक्टर सिकंदर चांद नजर का कहना था कि गजा चल रहा है, लाखों लोग फ़लस्तीन के हक में सड़कों पर हैं। मुसलमान होने के नाते हमारा फ़र्ज़ है कि हम इसराइल की जितनी भी मसनूआत हैं इनका बाइकआउट जारी रखें। शुजाबाद है मोटरवे 5 पर बस्ती दाद इंटरचेंज के करीब तेज़ रफ्तार कार डिवाइडर से टकरा गई। शुजाबाद हादसा में एक खातून समेत 2 अफराद जाँ बहक हो गए जबकि 2 शदीद जख्मी भी हुए। मुसाफिर ज़ाहिर पीर से मुल्तान जा रहे थे। शुजाबाद जख्मियों और जाँ बहक अफराद को तहसील हेडक्वार्टर हॉस्पिटल शुजाबाद मुंतकिल किया गया। फैसलाबाद खाकी पंजवानी में 25 फीट जमीन के तनाज़ा पर फायरिंग से 30 जमात की तलबा 10 साला सायरा जाँ बहक हो गई। अहले खाना का बयान के मुताबिक मौजा खाकी पंजवानी में 25 फीट जमीन के तनाज़ा पर चर्चा से बदला की आग बुझाने के लिए दरिंदा सिर्फ वकास नामी मुलजिम ने 10 साला तीसरी जमात की सायरा नामी ननी परी को सर में गोली मारकर कत्ल करके मौत की नींद सुला दिया। फायरिंग करते हुए मौका से फरार हो गया। 15 को इतला मिलने पर पुलिस की भारी नफरी मौका पर पहुंच गई। कानूनी कार्रवाई का आगाज करते हुए मकतूला सायरा की लाश को तहवील में लेकर पोस्टमार्टम के लिए हॉस्पिटल मुंतकिल किया गया। सवेरे में वाले साहब क्या ना है वकास आया सन पूछे थी भी क्या ना है तनवीर की तरफ अदर साहब भी तनवीर कने उड़े गया बोले आए फिर गोली मार गए मेरी उन चाचू है ठीक है अगर कहना पंजी मतलब 5 फुट तना तनवीर नाल सारे नाल कोई कहना पाल को सारे बके बाल किने पूछा गया भाई तू केंदी दी है ऐसे नहीं जब हां तनाजा भाई बके लड़के भाई तू केंदी है हूं आके भाई इजाजत दी है बस जी में हूं आके इजाजत दी हूं पिस्टल कटे वो सीधा फायर मारे और उन फायर मारे पिछू ग्रुप हुंदा काफी बैठा तनवीर ना जी तनवीर नाल तनाजा चलदा पिया तनवीर दा मसला हल थी गया। तनवीर ने जमीन दा कब्जा गिनना जने कब्जा ऊं गिनना सारा तो कोई वास्ता ना अगर वो बड़ा भाई गलमन करना बैठा उनके ने बकायदा पूछा गया तनवीर के तो तनवीर क्या नहीं उन लड़की की ने पूछा कि भाई हाँ तू कहन दिए वहाँ के मैं इजाज़त दी दिया उन जी में आके इजाज़त दिया पिस्टल कर दे फायर मार देते एक लड़की को फायर मारे ने एक दो हवाई फायर के थे। जनरल MDA राना सलीम अहमद खान की हदायत पर अमल दरामद करते हुए MDA इन्फोर्समेंट टीम का गैर कानूनी तामीरात के खिलाफ भरपूर कार्रवाइयाँ जारी। MDA इन्फोर्समेंट टीम ने गैर कानूनी तामीरात के खिलाफ कार्रवाइयाँ करते हुए विहाड़ी चौक नजर नौबहार नहर और चौधरी अब्दुल हलीम का ज़ेर तामीर कमर्शियल हॉल, विहाड़ी रोड मोहम्मद राशिद इरफान की दुकानात और MA जनार रोड पर अली मुर्तज़ा की कमर्शियल प्रॉपर्टी, टिम्बर मार्केट में शॉप नंबर 8, 9 और 10 और टिम्बर मार्केट में दर सुबह की दस्तकार के नाम से टिम्बर शोरूम को भी सरमामौर कर दिया गया। जबकि मरीम नवाज शरीफ के विजन साफ सुथरा पंजाब के तहत तजावजात के खिलाफ कार्रवाइयाँ जारी करते हुए PSL मैचों के इनेका के पेश नज़र क्रिकेट स्टेडियम रूट विहाड़ी चौक और कम्हारा वाला चौक, सूरी चौक, डबल फाटक चौक और फ्लाई ओवर के रोड साइड्स को तजावजात से क्लियर करवा दिया गया। चीफ ट्रैफिक ऑफिसर सरदार मारिन खान की हदायत पर सिटी ट्रैफिक पुलिस मुल्तान की तरफ से मल्टीनेशनल कंपनियों के दफ्तर में रोड सेफ्टी वर्कशॉप का इनेकाद। सुहेल अहमद इंस्पेक्टर ने स्टाफ और ड्राइवरान को लेक्चर दिया और रोड सेफ्टी कवानीन के बारे में सवाल जवाब का सेशन किया। दौरान ड्राइविंग एहतियाती तदाबीर के बारे में ब्रीफिंग दी। मोटरसाइकिल पर सफ़र के दौरान हेलमेट के इस्तेमाल और हद रफ्तार की पाबंदी करने की तलकीन की गई। शहरी हदूद में और हाईवे पर ड्राइविंग के दौरान 2 गाड़ियों के दरमियान मुनासिब फासला और ओवरटेकिंग के हवाले से मोहतात ड्राइविंग के असूल और जवाबत के बारे में आगाह किया। पुलिस मुल्तान के स्पेशल स्क्वाड और म्यूनसिपल कॉर्पोरेशन की जानब से शहर के मुख्तलिफ सड़कों पर तजावजात के खिलाफ ग्रैंड ऑपरेशन जारी। सिटी ट्रैफिक पुलिस और म्यूनसिपल कॉर्पोरेशन की जानब से ताजर बरादरी से गुजारिश की गई कि इस मुहिम में इंतजामिया का साथ दें। सिटी ट्रैफिक पुलिस के स्पेशल स्क्वाड और म्यूनसिपल कॉर्पोरेशन की जानब से तजावजात के खिलाफ ग्रैंड ऑपरेशन जारी है। सिटी ट्रैफिक पुलिस और म्यूनसिपल कॉर्पोरेशन के अमला ने तजावजात कायम करने वालों के खिलाफ ऑपरेशन करते हुए घंटाघर चौक और अफशार चौक, खानीवाल रोड, चौक कम्हारा वाला, सब्जी मंडी और विहाड़ी चौक और अतराफ में रोड से तजावजात को हटाया गया और रोड को क्लियर करवा दिया गया।
ہر بچہ پولیو سے محفوظ. ضلع ملتان میں 3 روزہ پولیو مہم کامیابی سے جاری. پولیو مہم کے دوسرے روز کے اختتام پر 6,39,000 بچوں کو قطرے پلائے گئے. ڈپٹی کمشنر محمد علی بخاری نے شہر کے مختلف علاقوں کا اچانک دورہ کیا. ڈپٹی کمشنر نے فیلڈ پولیو ٹیموں کی انسپیکشن کی اور بریفنگ لی. محمد علی بخاری نے گھروں میں جا کر بچوں کو پلائی گئی ویکسینیشن کی انسپیکشن کی اور 3 روزہ پولیو مہم کے دوران 19 لاکھ سے زائد بچوں کو قطرے پلائے جائیں گے. پولیو مہم کے سلسلہ میں عوامی مقامات اور جنرل بس اسٹینڈز پر خصوصی کیمپ قائم کیے گئے. محمد علی بخاری. پولیو مہم کے دوران فیلڈ ٹیموں کی سیکیورٹی کے لیے خصوصی اقدامات کیے گئے ہیں. اباد انتظامیہ کی نااہلی کے باعث 7 سالہ بچی گٹر میں گر کر جاں بحق ہو گئی. بچی کھیلنے کے لیے گھر سے باہر گئی تھی. شجاباد کے علاقہ مستری دی ہٹی میں گٹر کا ڈھکن نہ ہونے کے باعث 7 سالہ لائبہ گٹر میں گر گئی. والدین لائبہ کو 1 گھنٹے تک ڈھونڈتے رہے. اطلاع ملنے پر ریسکیو 1122 نے تلاش شروع کی تو بچی گٹر میں گری ہوئی ملی, جس سے ریسکیو 1122 نے باہر نکالا, لیکن اس وقت تک بچی جاں بحق ہو چکی تھی. ریسکیو 1122 نے لاش والدین کے حوالے کر دی. وفاقی پولیس کے غازیان کے اعزاز میں ریسکیو 15 فیلڈ آفس میں غازی ویک تقریب کا دوسرا دن. تقریب میں ڈی آئی جی اسلام آباد محمد جواد طارق اور ایس ایس پی آپریشن اسلام آباد محمد سعید خان, ایس پی ڈالفن زون ایس ایس پی اور اسلام آباد پولیس کے غازیان نے شرکت کی. تقریب کے دوران غازیان نے اپنے اپنے واقعات بیان کیے. اب اپنی بہادری, فرض شناسی, قربانی کے جذبے سے سرشار جوانوں کو خراج تحسین پیش کرتے ہیں. فرائض کی انجام دہی کے دوران پولیس فورس کا وقار بلند کرنے والے ہمارے ماتھے کا چومن ہے. قربانی کا جذبہ کسی بھی قوم کے بہادر سپوتوں کو نصیب ہوتا ہے. ہم اپنے غازیان کو ہمیشہ یاد رکھیں گے. ملک و قوم کے لیے قربانی دینے والوں کے خاندان میں بھی باعث احترام ہے. دہشت گردی کی جنگ لڑنے والوں کو دی جانے والی مراد ان کی قربانی کا نعم البدل نہیں. اپنے آج کو دوسرے کے کل کے لیے قربان کرنے والوں کو تاریخ ہمیشہ یاد رکھتی ہے. صوبائی موصف سندھ محمد سہیل راجپوت کی زیر صدارت ٹریفک سے متعلق مسائل پر اجلاس ہوا. اجلاس میں سیکرٹری ٹرانسپورٹ سندھ اسد ضامن, سیکرٹری ایکسائز سندھ محمد سلیم راجپوت, سیکرٹری صوبائی موصف سندھ منصور عباس رضوی شریک ہوئے, جبکہ سیکرٹری سندھ ماسٹر ٹرانزٹ ایس ایس پی ٹریفک شوکت اور رجسٹرار مسعود عشرت, ایڈوائزر میر حسین علی بھی اجلاس میں موجود. اجلاس میں شہر میں ٹریفک سے متعلق مسائل کے حل کے لیے مختلف اقدامات پر تبادلہ خیال کیا گیا. شہر میں پبلک ٹرانسپورٹ کی تعداد میں اضافے, بسوں کے کرایوں, فٹنس, رجسٹریشن اور ڈیجیٹائزیشن پر تفصیلی بات چیت ہوئی. نجی ٹرانسپورٹرز کی جانب سے کرایوں میں غیر ضروری اضافوں کے خلاف اقدامات پر بھی بات چیت ہوئی. بسوں کی فٹنس بہتر بنانے اور بسوں کی تعداد میں اضافے کے لیے مستقل بجٹ کی تفویض ناگزیر ہے. اور صوبائی موصف سندھ محمد سہیل راجپوت نے کہا, بسوں کے روٹ کرایوں سے متعلق عوامی آگاہی کے لیے بس اسٹاپ اور بس اسٹینڈز پر بسوں کے اندر کرائے نقل نامی آویزہ کی جائیں. ٹریفک حادثات سے بچنے اور ٹریفک کی روانی کو بہتر کرنے کے لیے موٹر سائیکلوں کو بھی ریگولیٹ کرنے کی ضرورت ہے. صوبائی وزیر ایکسائز ٹیکسیشن نارکو ٹیکس کنٹرول سندھ مکیش کمار چاولہ کی ہدایت پر منشیات فروشوں کے خلاف بھرپور کارروائیاں جاری. چیف رپورٹر آپ نیوز کراچی ریاض زیدی کی رپورٹ کے مطابق محکمہ نارکو ٹیکس کنٹرول جیکب آباد سرکل کی ایکسائز انسپیکٹر سرفراز خان بابر اور اے ای ٹی او قمر الدین سیال کی سربراہی میں کامیاب کارروائی. جیکب آباد چیک پوسٹ پر تلاشی کے دوران گاڑی سے کروڑوں روپے مالیت کی اعلیٰ کوالٹی کی 100 کلو گرام چرس برآمد ہوئی. منشیات اسمگلنگ میں استعمال ہونے والی گاڑی نمبر 485 WAE ضبط کر لی گئی. ایک ملزم محمد ندیم بھی گرفتار ہوا. مقدمہ درج کر لیا گیا. ملزم سے مزید تفتیش کا عمل جاری ہے. صوبائی وزیر ایکسائز سندھ مکیش کمار چاولہ کی جیکب آباد سرکل ٹیم کی کامیاب کارروائی پر شاباش. سیالکوٹ نولی موڑ پر KFC کے سامنے 2 موٹر سائیکل آپس میں ٹکرا گئیں. انتظامیہ کو چاہیے کہ راستہ بند کرے, لوگ آپس میں ٹکرا رہے ہیں. انتظامیہ خاموش تماشائی بنی ہوئی ہے. محمد تنویر نے خود پتھر لگا دیے. انتظامیہ سے درخواست کرتے ہیں کہ اس راستے کو بند کیا جائے ورنہ کوئی جانی نقصان ہو سکتا ہے. سیالکوٹ سعید پور روڈ رسول پور اوانا گاؤں میں ڈیرے پر آگ لگ گئی. جانوروں کی حویلی میں جانور کے پاس دھوئیں کے لیے لگائی گئی آگ ہوا کی وجہ سے ساری حویلی میں پھیل گئی اور حویلی کے ساتھ کھڑی گندم میں بھی پھیل گئی. مالک باقر کے مطابق تقریباً 7 لاکھ مالک کا نقصان ہوا, جس میں 2 بھینسیں بھی
मामूली जख्मी हुई और 15 लाख मालिक का सामान और 13 एकड़ गंदम की फसल को रेस्क्यू 122 ने जलने से बचा लिया।